शोला कभी शबनम कभी तूफान है आंखें, दुनिया में बड़ी चीज मेरी जान है आंखें, और उस मुल्क की सरहद को कोई छू नहीं सकता जिस मुल्क की सरहद की निगहबान है आंखें। जी हाँ दोस्तों, ये आंखें ही हैं जो हमें इस दुनिया के नज़ारों से दो चार कराती हैं। अल्लाह ताला की बड़ी नेमत ये आंखें, जिनसे हम इस दुनिया को देखते हैं, इस दुनिया को समझते हैं, इस दुनिया की खूबसूरती की हम तारीफ करते हैं। तब तारीफ करते हैं जब हम इस दुनिया को देखते हैं, इस दुनिया के अंदर जो कुदरत ने नज़ारे बिखेरे हैं हम उनको देखते हैं। जब खूबसूरत खूबसूरत चेहरों को देखते हैं दिल के अंदर सुकून पैदा होता है। तो ये आंखें बड़ी नेमत है, और इन आंखों की हिफाजत करना भी फिर जिम्मेदारी बन जाती है। अक्सर होता यह है कि आप आंखों के लिए बिल्कुल भी गैर जिम्मेदारी के तरीके से काम करते हैं। आंखों के अंदर कुछ चला जाए आपके तो आप उनको ऐसे मसल डालते हैं, कोई कीड़ा चला गया, कोई रेजा चला गया, कोई धूल मिट्टी चली गई, उसको रगड़ के डाल देते हैं। पता चलता है आंखों के अंदर खराशें हो जाती हैं, और आंखों में फिर खराश होने के बाद में जख्म बन जाता है। फिर रेटिना के ऊपर एक सफ़ेद धब्बा बन जाता है जो कि बढ़ता रहता है, मोटा होता रहता है। फिर आंखों का ये एक ऐसा मर्ज बन जाता है जिसका मॉडर्न साइंस में भी कोई इलाज नहीं है। आंखों के अंदर जाला आ जाता है, फूला आ जाता है, मोतिया बिंद आ जाता है, ग्लूकोमा हो जाता है, आंखों की बीनाई घट जाती है, कमज़ोरी हो जाती है, और यहाँ तक कि बहुत सारे लोग ब्लाइंड हो जाते हैं, अंधे हो जाते हैं, दुनिया के नज़ारों से महरूम रह जाते हैं। देखिए, बहुत सारी दवाइयाँ आंखों के लिए बनाई गई हैं, लेकिन कितनी कारगर होती हैं। हमने सालों की मेहनत के बाद में आंखों के इलाज के लिए एक ऐसी दवा का इजाद किया है, जो दवा आपके आंखों के जुमला अमराज के लिए, आंखों की कोई भी बीमारी हो, चाहे छोटी बीमारियों से लेकर, अगर आपकी बीनाई कमजोर हो गई है, आपकी नजर कमजोर हो रही है, उसके लिए भी, अगर आपको मोतियाबिंद स्टार्ट हो रहा है, कैटरैक्ट आंखों में आना स्टार्ट हो रहा है, उसके लिए भी, अगर ग्लूकोमा हो गया है और आंखों में ऐसा खतरा पैदा हो रहा है कि आप ब्लाइंडनेस की तरफ जा रहे हैं, अंधे होने की तरफ जा रहे हैं, उसके लिए भी, अगर आपको रात में दिखाई देने की प्रॉब्लम हो रही है, उसके लिए भी, अगर आपको दूर का दिखाई नहीं देता, धुंधला दिखाई देता है, उसके लिए भी, अगर आपको पास का दिखाई देने में दिक्कत होती है, उसके लिए भी, यहाँ तक कि आपका आंखों में जाला आ गया है, उसके लिए भी, आपका फूला आ गया, उसके लिए भी, आंखों के रेटिना पर ऊपर एक सफ़ेद चादर सी आ गई है, उसके लिए भी, आंखों की तमाम बीमारियों के लिए वो काम करती है। और अल्लाह के फजलो करम से ऐसे पेशेंट्स जिनका कहीं भी ट्रीटमेंट नहीं हो पाया, और बड़े बड़े हॉस्पिटल से, आई केयर सेंटर्स से वो लोग अपने पैसों को बर्बाद करने के बाद में वापस आ गए, और जब अल्लाह के फजल करम से वो मेरे अंडर ट्रीटमेंट आए तो अल्लाह का शुक्र है कि उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है और वो लोग ठीक हो रहे हैं। ये एक छोटा सा ड्रॉपर है, ये देख सकते हैं आप, 15 ml का ये ड्रॉपर है। ये दवा कितनी अहमियत की है, ये दवा कितनी अहमियत की हामिल है, इसको बनाने के लिए कितनी मेहनत लगी है, इसको बनाने के लिए कौन कौन से अज्जा इसमें शामिल किए गए हैं, आप इसकी कीमत को सुनकर इसका अंदाज़ा लगा लें। ये एक 15 ml का ड्रॉपर पेशेंट्स को 999 रुपये का दिया जाता है, तकरीबन 1000 रुपये मान कर चलिए। लेकिन आप यकीन जानिए कि ये अल्लाह के फजलो करम से आंखों की सभी बीमारियों के लिए इतना बेहतरीन काम करता है कि इसका कोई मुकाबला, किसी भी दवा से कोई मुकाबला नहीं। बेजोड़ है, लासानी है, बेनज़ीर है। और इसमें दोस्तों सुकून की बात यह है कि ये आपका 15 ml का ड्रॉपर ये आपके 3 से 4 महीने के लिए काफ़ी होता है।
اور اگر دونوں آنکھوں میں پرابلم ہے تو یہ کم سے کم 3 مہینے تو چلتا ہی ہے. تو اس میں آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ مہنگا ڈراپر ہے، بلکہ یہ آپ کو بہت سستا پڑنے والا ہے، کیونکہ آپ اس کو کتنے دن آپ کا نہیں چل رہا ہے. کبھی کبھی تو یہ ایک ڈراپر ہی پورے ٹریٹمنٹ کے لیے کافی ہوتا ہے. پورے ٹریٹمنٹ کے لیے ایک ڈراپر ہی کافی ہوتا ہے. کبھی کوئی جٹل مریض ہوتا ہے جس کے آنکھ میں چوٹ لگنے کی وجہ سے وہ چیز آ جاتی ہے جو بہت آسانی سے ٹھیک نہیں ہوتی، اس کو لا علاج قرار دیا جاتا ہے. اس میں تھوڑا زیادہ وقت کے لیے دوائی چلائی جاتی ہے، ورنہ یہ باقی امراض کو تو بہت جلدی سے نپٹا دیتا ہے. اللہ کا شکر ہے. اور یہ ہماری محنت کا نتیجہ ہے. اس کو استعمال کرنے کے بعد میں، اس کو استعمال کرنے کا طریقہ کیا؟ آنکھوں میں صرف 2 بار ڈالنا ہے. آنکھوں میں ڈالنا ہے صرف 2 بار. ایک بار رات میں ڈال کے سو جائیے، ایک بار دن میں کسی ٹائم ڈال لیجئے، یا آپ 3 بار بھی ڈال سکتے ہیں. ایک بوند صرف آپ کو آنکھوں میں ڈالنا ہے، بس، اور کچھ نہیں کرنا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کا اثر دیکھیں گے. پہلے ہی 2-3 دن کے اندر آپ کی بینائی میں اضافہ ہونے لگے گا. آپ کا کیٹریکٹ اگر ہو گیا ہے، موتیا بند آ گیا ہے، تو وہ موتیا بند کٹنا شروع ہو جائے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ موتیا بند پنپنے ہی نہیں پائے گا. پوری طرح سے موتیا بند آپ کا صاف ہو جائے گا. اگر آپ کی آنکھوں میں جالا آ گیا ہے، جالا بھی اس دوا سے کٹ جائے گا، آنکھ صاف ہو جائے گی. پھولا آ گیا ہے، وہ بھی دھیرے دھیرے انشاءاللہ تعالیٰ پوری طرح سے ختم ہو جائے گا. اور آنکھوں کے اندر کسی چوٹ کے لگنے کی وجہ سے آنکھوں کے اندر پتلی کے اوپر سفیدی آ گئی ہے، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ پوری طرح سے ٹھیک ہو جائے گی. تو یہ دوا اللہ کے شکر سے، اللہ کے فضل و کرم سے، رحم و کرم سے، یہ بہت کارگر دوائی ہے. اگر آپ کو آنکھ کی کوئی بھی پریشانی ہے تو آپ بنا سوچے سمجھے آپ اس کو منگائیے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر اس کا اثر دیکھیے گا. آپ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ مایوس نہیں ہوں گے انشاءاللہ. اگر بڑے مرض ہیں، جیسے کہ آنکھوں پر پھولا آ جاتا ہے، یا آنکھ میں چوٹ لگنے کی وجہ سے وہ سفیدی آ جاتی ہے، اس میں تھوڑا وقت لگتا ہے کبھی کبھی، کیونکہ یہ لا علاج بیماری ہے. آپ جانتے ہیں لا علاج بیماری ہے. آپ آپریشن کرا لیجئے، کچھ بھی کرا لیجئے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے. صرف ایک ٹیٹو لگا دیتے ہیں آنکھ پر. ایک نئی اسکیم انہوں نے چلائی ہے ٹیٹوئنگ کی. اس میں کیا کرتے ہیں، ٹیٹو لگا دیتے ہیں آنکھ کے اوپر، تاکہ آنکھ کالی دکھائی دے، آنکھ کا حصہ کالا دکھائی دے، باقی اس سے دکھائی کچھ بھی نہیں دے گا. اس سے دکھائی کچھ بھی نہیں دے گا. یعنی کہ آپ ایک آنکھ سے بلائنڈ کر دیے جائیں گے. لیکن یہ دوا اللہ کے فضل و کرم سے دھیرے دھیرے وہ جو آپ کے آنکھ پر سفیدی آ کر وہ موٹا حصہ ہو جاتا ہے، اس کو پتلا پتلا کر کر کے پوری طرح سے اس کو جڑ سے ختم کر دیتی ہے، اور آپ کی آنکھ پوری طرح انشاءاللہ پہلے کی طرح ہو جاتی ہے. تو دوستو، کہیں بھی آپ کو آنکھ کی کوئی بھی بیماری ہو، اس کو آپ ایک بار اپنا کر دیکھیے گا. ہاسپٹلس کے اندر آئی اسپیشلسٹ کے یہاں جا کر ہزاروں لاکھوں روپے برباد مت کریے، بلکہ ایک بار یہ ڈراپ آپ ڈال کے دیکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام بیماریاں آنکھ کی دور ہو جائیں گی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، پھر ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کسی بیماری کا بہت ہی اچھا سا علاج لے کر. تب تک کے لیے اپنے بھائی ڈاکٹر عطر شہبانی کو اجازت دیں. السلام علیکم.